नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन ग्रामी में अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दुनिया भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफ़सीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। तफ़सीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँ। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते। मध्य प्रदेश के रतलाम ज़िले में 3 मुस्लिम बच्चों की पिटाई और उनसे जय श्री राम का नारा लगवाए जाने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो सामने आती सियासी रहनुमाओं के रद्द-ए-अमल भी सामने आने लगे हैं। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन (MIM) के लीडर असदुद्दीन ओवैसी ने इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी हुकूमत पर हमला बोला। कहा इन लड़कों में वो तमाम खूबियां हैं जो बीजेपी के मुस्तकबिल के एक लीडर में होनी चाहिए। बीजेपी के वज़ीर आला या मोदी के वज़रा गुलपोशी आखिर कब करेंगे इन दहशतगर्दों की। ममता बनर्जी का जानशीन कौन होगा, मुस्तकबिल में TMC का इंचार्ज कौन होगा, यह सवाल मगरबी बंगाल की सियासत में बहस का मौजू है। इसके अंदर या बाहर ये सवाल बार बार उठाए जा रहे हैं। TMC में अब मगरबी बंगाल को वज़ीर आला ममता बनर्जी ने खुद इसका इंकिशाफ किया। ममता बनर्जी ने वाज़ेह किया कि तृणमूल कांग्रेस में उनका जानशीन कौन होगा। उन्होंने साफ कह दिया कि जो भी फैसला होगा वो अकेली नहीं लेगी। तो नाज़रीन गिरामी, हुकूमत हिंद ने कैंसर के मरीजों के हवाले से एक बेहतरीन फैसला लिया जिसकी वजह से इन मरीजों को काफ़ी राहत मिलने की उम्मीद। दरअसल हुकूमत हिंद ने इंसदाद कैंसर की 3 अद्वियात की कीमतों में कमी लाने का फैसला किया। मुतल्लिका जानकारी केमिकल और फर्टिलाइज़र की मरकज़ी वज़ीर ममलिकत अनुप्रिया पटेल ने जुम्मा को पार्लियामेंट में फराहम की है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने महादेव ऑनलाइन बैटिंग ऐप के मामले में 387.99 करोड़ रुपए की इजाफी जायदाद जब्त करने के बाद PMLA के तहत आर्जी जब्तगी के अहकाम जारी किए हैं। ये जायदादें कई सट्टेबाजी ऐप वेबसाइट्स के प्रोमोटरों, पैनल ऑपरेटर्स, उनके मावरीन के नाम पर हैं। जायदादें छत्तीसगढ़, मुंबई, मध्य प्रदेश और मॉरिशस में वाक़ हैं। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाब का नतीजा बरामद हुए तकरीबन 20 दिन हो गए, लेकिन कई लोग हैं जिन्हें अब भी इस नतीजे पर यकीन नहीं हो रहा। लगातार EVM पर सवाल उठ रहे हैं और उसके लिए कई दलीलें भी पेश की जा रही हैं। EVM पर सवाल उठाते हुए आज शिवसेना UBT के अरकान असेंबली ने ऐवान में हल्फ बरादरी का भी बाइकआउट कर दिया। शिवसेना UBT लीडर आदित्य ठाकरे ने इस ताल्लुक से कहा कि हमने आज हल्फ बर्दारी तकरीब का बाइकआउट किया क्योंकि EVM से जमहूरियत का कत्ल किया जा रहा है। केरला की पिनराई विजयन हुकूमत ने बिजली की शरह में इजाफा करके आवाम को जोरदार झटका दिया। बढ़ती महंगाई के इस दौर में रियासती हुकूमत ने जुमा के रोज़ माली साल 2024 और 25 के लिए बिजली शरहों में 16 पैसे फ़ी यूनिट बढ़ाने का ऐलान। नई शरह 5 दिसंबर से नाफिज होगी। इस मामले में अब कांग्रेस ने पिनराई हुकूमत के हदफ तनकीद बनाया। इस पर अडानी को फ़ायदा पहुँचाने का इल्ज़ाम भी आयद किया। कांग्रेस ने हफ्ते के रोज़ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि इक़्तिसादी मामलात में हुकूमत मुसलसल नाकाम साबित हुई। पार्टी की जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट में कहा कि मोडानी हुकूमत इक़्तिसादी मामलात में मुसलसल नाकाम हो रही है। तरक्की की शरह तेज़ी से गिर रही है, रुपया कमज़ोर हो रहा है, सनती पैदावार रुका हुआ है, NPA में इजाफा हो रहा है, बेरोज़गारी महंगाई में इजाफा हो रहा है, नौकरियाँ कम हो रही हैं। यूपी के नोएडा में किसानों के एहतजाज में भीड़ जमा करने के लिए सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करने के इल्ज़ाम एक शख्स के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस का कहना है कि वाक़या उस वक्त पेश आया जब जिला में भारतीय नागरिक संरक्षा संहिता के तहत 5 या उससे ज़्यादा अफराद की इज्तिमा पर पाबंदी लगाई गई थी। राजधानी दिल्ली में जराइम पेश अनासर पूरी तरह से सरगर्म हो चुके, उनके जरिए अक्सर किसी न किसी वारदात को अंजाम दिया जाए। हफ्ते की सुबह भी कुछ ऐसे ही एक वाक़या सामने आया। फर्श बाजार थाना इलाके के बिहारी कॉलोनी में एक बर्तन कारोबारी को बदमाशों ने गोलियों से भून दिया। संगीन हालत में जख्मी शख्स को हेडगोवर अस्पताल में दाखिल कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दे दिया। वज़ीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू ने खातून होमगार्ड्स को 180 दिनों की ज़चकी छुट्टी देने और रियासत से बाहर तैनात होमगार्ड्स के रोज़ाना का भत्ता 60 रुपये से बढ़ाकर 500 रुपये करने का ऐलान किया। उन्होंने ये खुशखबरी जुमा को शिमला के रिज मैदान पर मुनाकिद 62वें होमगार्ड यौम तासीस तकरीब के मौके पर सुनाए। तकरीब में शिरकत के लिए पहुंचे वज़ीर आला सुक्खू ने होमगार्ड के 700 ओहदों को बढ़ने की भी बात कही। इसके लिए ये अगले बजट में नज़म किया जाएगा। मरकज़ी काबीना की जुमा को मुनाकिदा मीटिंग में कई अहम फैसले लिए गए, जिनमें 85 नए सेंटर, 28 नवविद्या स्कूलों के क़याम की मंजूरी शामिल है। मरकज़ी वज़ीर अश्विनी वैष्णव ने कहा कि स्कूल उन अज़ला में खुले जाएंगे जहां नवविद्या स्कूल मनसूबे के तहत अब तक कोई स्कूल नहीं है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में जुमा की रात एक दर्दनाक सड़क हादसे में वालिद और 2 बेटियों समेत 5 अफराद की मौत हो गई। यह हादसा मोहिउद्दीनपुर बिजली घर के सामने उस वक्त पेश आया
جب دو موٹر سائیکلوں میں زوردار ٹکر ہوئی۔ حادثے میں مہلوک کی اہلیہ اور بیٹا شدید زخمی ہیں، جبکہ ایک اور موٹر سائیکل سوار بھی تصادم کے بعد ٹرک سے ٹکرا گیا، بری طرح زخمی ہوا۔ کینٹ پولیس نے تینوں زخمیوں کو ضلع اسپتال منتقل کیا، جہاں ان کی حالت نازک ہونے پر ڈاکٹرز نے انہیں میڈیکل کالج کو ریفر کیا ہے۔ جونپور کی تاریخی اٹالہ مسجد کو متنازع بنانے کی کوشش اب الہ آباد ہائی کورٹ تک پہنچ چکی ہے۔ مسجد انتظامیہ نے ضلع عدالت کے فیصلے کو چیلنج کیا، جس میں دعویٰ کیا ہے تو موجودہ مسجد کی جگہ پہلے اطلاع دیوی مندر تھا۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین سراسود نے اس تنازع پر سخت رد عمل دیا۔ یہ تنازع اس وقت شدت اختیار کر گیا جب رواں سال سوراج واہنی ایسوسی ایشن نے جونپور ضلع کورٹ میں مقدمہ دائر کر دیا کہ مسجد کی جگہ پہلے ایک مندر تھا۔ مسجد کے وقف کی طرف سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ مدعی کو مقدمہ دائر کرنے کا کوئی حق نہیں۔ یہ متنازع جائیداد ہمیشہ سے مسجد کے طور پر استعمال ہوئی ہے اور کبھی کسی دوسرے مذہب کے قبضے میں نہیں رہی۔ بہار میں بھی دیگر ریاستوں کی طرح خواتین کی بلے بلے ہونے جا رہی ہے۔ بہار اسمبلی میں اپوزیشن رہنما تیجسوی پرساد یادو نے اگلے سال ہونے والے اسمبلی انتخابات سے پہلے بڑی سیاسی چال میں آج کہا کہ خواتین، بوڑھے اور معذور افراد کو ہر ماہ 1,500 روپے پینشن کے طور پر دیے جائیں گے۔ آج عمر خالد نے دہلی ہائی کورٹ میں اپنی ضمانت سے متعلق عرضی پر سماعت کے دوران اپنی بات رکھتے ہوئے کہا کہ میرے خلاف تشدد یا فنڈنگ کا کوئی الزام نہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے طویل قید مقدمے کی سماعت میں تاخیر و مساوات کی بنیاد پر ضمانت کا مطالبہ کیا۔ دہلی فسادات معاملے میں طویل عرصے سے قید عمر خالد کے علاوہ میرا حیدر کی طرف سے بھی ضمانت کی عرضی داخل کی گئی ہے، جس پر دہلی ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ دہلی پولیس نے ملزمین کو دلیلوں پر جواب دینے کے لیے وقت کا مطالبہ کیا۔ عدالت نے اب اس معاملے پر آئندہ سماعت کے لیے 12 دسمبر کی تاریخ مقرر کر دی ہے۔ ملک شام میں جاری خانہ جنگی کے دوران حالات بد سے بدتر ہوتے رہے ہیں۔ ایسے میں ہندوستانی حکومت نے اپنے شہریوں کے لیے ایک اہم ایڈوائزری جاری کی۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے ایکس پر ایک پوسٹ کے ذریعے کہا، شام کے موجودہ صورتحال کو مدنظر رکھتے ہوئے ہندوستانی شہریوں کو اگلے نوٹس تک سیریا کا سفر نہ کرنے کی ہدایت دی جاتی ہے۔ اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی برائے فلسطین فرانسیسکا البانیز نے غزہ میں انسانیت و جرائم نسل کشی روکنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اسرائیل کے ساتھ سرحد پر واقع جنوب مغربی شام کا قنیطرہ علاقہ بھی مقامی اپوزیشن گروپوں کے کنٹرول میں آ چکا ہے۔ قنیطرہ میں مقامی اپوزیشن گروپوں نے صبح سے حکومتی فورسز کے ساتھ جھڑپیں شروع کر دی تھی اور اب قبضہ کر لیا۔ 2011 میں شام میں عوامی تحریکوں کا آغاز ہونے والے صوبے دیرہ کے مرکز کے اپوزیشن کے کنٹرول میں آنے کے بعد صوبے سویدا بھی حزب اختلاف کے قبضے میں چلا گیا، یعنی مسلسل اب شام پر قبضہ ہو رہا ہے حزب اختلاف کے دھڑوں کا۔ قطر کے وزیر اعظم وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے اپنے اردنی اور ایرانی ہم منصبوں کے ساتھ شام اور غزہ کی پٹی میں ہونے والی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ اس کی رپورٹ آ رہی ہے۔ ظالم دہشتگرد اسرائیل اور ان اسرائیلی درندوں نے ایک ابھی تازہ نسل کشی کردہ غزہ کی پٹی کے مرکز پر حملے میں 6 بچے اور 5 خواتین سمیت کم از کم 20 فلسطینی کو شہید کر دیا ہے۔ ظالم دہشتگرد صہیونی درندے اور جہنمی کتوں نے غزہ کی پٹی کے وسطی علاقے میں واقع نصرت پناہ گزین کیمپ میں انادی خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک مکان پر بمباری کر دی۔ اس حملے میں 6 بچوں اور 5 خواتین سمیت کم از کم 20 فلسطینی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ نشانہ بنائی گئی رہائش گاہ کے جوار میں موجودہ 46 افراد اس حملے میں زخمی ہوئے ہیں۔ ناظرین گرامی، آج کی خاص بات میں اتنا ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھا کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سی